अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें। हम उन पर शब खूं मारेंगे, खालिद ने कहा, उन्हें सस्ताने नहीं देंगे। वो जिस रास्ते से हुदैबिया पहुँचे हैं उस रास्ते ने उन्हें थका दिया होगा, उनकी हड्डियाँ टूट रही होंगी। वो ताज़ा दम होकर मक्के पर हमला करेंगे, हम उन्हें आराम नहीं करने देंगे, हम उन्हें वहाँ से भगा सकते हैं। अबू सुफियान ने कहा, छापा मार जैश तैयार करो। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी खैमागाह की हिफाजत का इंतज़ाम कर रखा था। घुड़सवार जैश रात को खैमागाह के इर्द गिर्द गश्ती पहरा देते थे, दिन को भी पहरे का इंतज़ाम था। एक और घुड़सवार जैश ने अपने जैसा एक घुड़सवार जैश देखा जो खैमागाह से दूर आहिस्ता आहिस्ता चला जा रहा था। मुसलमान सवार उन सवारों की तरफ चले गए। वो कुरैश के सवार थे जो वहाँ न रुके और वो दूर चले गए। कुछ देर बाद वो एक और तरफ से आते नजर आए और मुसलमानों की खैमागाह से थोड़ी दूर रुक कर चले गए। दूसरे रोज़ वो सवार खैमागाह के करीब आ गए। अब के मुसलमान सवारों का एक जैश जो खैमागाह से दूर निकल गया था वापस आ गया। उस जैश ने उन सवारों को घेर लिया और उन्हें घेरे से निकलने के लिए हथियार निकाल लिए। उनमें झड़प हो गई, लेकिन मुसलमान सवारों के कमांडर ने अपने सवारों को रोक लिया, उन्हें निकल जाने दो। जैश के एक कमांडर ने कहा, हम लड़ने आए होते तो उनमें से एक को भी जिंदा ना जाने देते। वो मक्का के लड़ाका सवार थे। उन्होंने वापस जाकर अबू सुफियान को बता दिया, चंद और सवारों को भेजो। अबू सुफियान ने कहा, एक शब खूं मारो। मेरे कबीले के सरदार एक सवार ने कहा, हमने शब खूं मारने की बहुत कोशिश की है, लेकिन उनकी खैमागाह के इर्द गिर्द दिन रात घुड़सवार घूमते फिरते रहते हैं। कुरैश के चंद और सवारों को भेजा गया। उन्होंने शाम के ज़रा बाद शब को मारने की कोशिश की, लेकिन मुसलमान सवारों ने उनके कुछ सवारों को ज़ख्मी करके वहाँ से भगा दिया। मक्का वालों पर खौफ की कैफियत तारी थी। वो रातों को सोते भी नहीं थे। मुहासरे के डर से वो हर वक्त बेदार और चौकस रहते थे। दिन गुजरते जा रहे थे। आखिर एक रोज़ मक्का में एक मुसलमान सवार दाखिल हुआ जी हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु थे। उन्होंने अबू सुफियान के मुतल्लिक़ पूछा। अबू सुफियान ने दूर से देखा और दौड़ आया। खालिद भी आ गया। मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर आया हूँ। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, हम लड़ने नहीं आए, हम उम्रा करने आए हैं, उम्रा करके चले जाएंगे, अगर हम इजाज़त ना दें तो। अबू सुफियान ने पूछा, हम मक्का वालों का नहीं, खुदा का हुक्म मानने वाले हैं। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया, हम अपने और अपनी इबादत गाह के दरमियान किसी को हायल नहीं होने दिया करते। अगर मक्का के मकाम हमारे लिए रुकावट बनेंगे तो खुदा की कसम मक्का मलबे और खंडरों की बस्ती बन जाएगी। अगर जहाँ के लोग हमें रोकेंगे तो मक्का की गलियों में खून बहेगा। अबू सुफियान, हम अमन का पैगाम लेकर आए हैं और जहाँ के लोगों से अमन का तोहफ़ा लेकर जाएंगे। खालिद को वो लम्हा याद थे जब ये मुसलमान सवार पुरवकार लहजे में धमकी दे रहा था। खालिद का खून खोलना उठना चाहिए था, लेकिन उसे ये आदमी बड़ा अच्छा लगा था। अबू सुफियान ने उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को उम्रे की पेशकश भी की थी, लेकिन उन्होंने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर अकेले उम्रा करने से साफ इनकार कर दिया था। इधर मुज़ाकरात में जब ज़्यादा वक्त गुजरा तो हुआ के दोष पर यह अफवाह हुदैबिया पहुंची कि उस्मान को कत्ल कर दिया गया है, जिसके जवाब में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कत्ल उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के इंतकाम के लिए अपने चंद जानसारों से बैत ली थी। उस बैत को तारीख़ में बैत रिज़वान के नाम से याद किया जाता है और इस बैत की वजह से अबू सुफियान समझौते पर राज़ी हुआ था। फिर एक सुलहनामा तय हुआ था, उसे सुलह हुदैबिया का नाम दिया गया। मुसलमानों की तरफ से इस पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और कुरैश की तरफ से सुहैल बिन उमर ने दस्तखत किए थे। इस सुलहनामे में तय पाया था कि मुसलमान और अहले कुरैश 10 साल तक नहीं लड़ेंगे और मुसलमान आइंदा साल उम्रा करने आएंगे और मक्का में 3 दिन ठहर सकेंगे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश में से थे। खालिद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत अच्छी तरह से जानता था, लेकिन अब उसने आप से को देखा तो उसने महसूस किया कि ये कोई और नबी है। वो ऐसा मुतासिर हुआ कि उसके जहन से उतर गया कि ये वही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिससे वो अपने हाथों कत्ल करने के मंसूबे बनाता रहता था। खालिद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक सालार की हैसियत से ज़्यादा देख रहा था। वो आप से उनकी अक्सरी अहलियत का कायल हो गया था। सुलह हुदैबिया तक मुसलमान रसूल करीम से उनकी क़यादत में छोटे बड़े 28 मार्के लड़ चुके थे और फ़तह नुसरत की धाक बैठा चुके थे। मुसलमान उम्रा करके चले गए। 2 महीने गुजर गए और उन 2 महीनों में खालिद पर खामोशी तारी रही, लेकिन इस खामोशी में एक तूफ़ान और एक इनकलाब परवरिश पा रहा था।
خالد نے مذہب میں کبھی بھی دلچسپی نہیں لی تھی، اسے نہ کبھی اپنے بتوں کا خیال آیا تھا اور نہ کبھی اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو سمجھنے کی کوشش کی تھی، مگر اب از خود اس کا دھیان مذہب کی طرف چلا گیا اور اس سوچ میں کھو گیا کہ مذہب کون سا سچا ہے، انسان کی زندگی میں مذہب کی اہمیت اور ضرورت کیا ہے۔ اکرامہ ایک روز خالد نے اپنے ساتھی سالار اکرامہ سے، جو اس کا بھتیجا بھی تھا، کہا، میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں سمجھ گیا ہوں۔ کیا سمجھ گئے ہو خالد؟ اکرامہ نے پوچھا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جادوگر نہیں، خالد نے کہا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شاعر بھی نہیں، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا دشمن سمجھنا چھوڑ دیا ہے اور میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا کا رسول تسلیم کر لیا ہے۔ ہیبل اور عزا کی قسم تم مذاق کر رہے ہو، اکرامہ نے کہا۔ کوئی نہیں مانے گا کہ ولید کا بیٹا اپنا مذہب چھوڑ رہا ہے۔ ولید کا بیٹا اپنا مذہب چھوڑ چکا ہے، خالد نے کہا۔ کیا تم بھول گئے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کتنے آدمیوں کو قتل کرا چکا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کتنے آدمیوں کو قتل کرا چکا ہے؟ اکرامہ نے کہا، ہم ان کے مذہب کو قبول کر رہے ہو جن کے خون کے ہم پیاسے ہیں۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے، اکرامہ، خالد نے دو ٹوک لہجے میں کہا۔ میں نے سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا ہے۔ اسی شام ابو سفیان نے خالد کو اپنا ہاں بلایا اور اکرامہ بھی وہاں موجود تھا۔ کیا تم بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں میں آ گئے ہو؟ ابو سفیان نے اسے پوچھا۔ کہ تم نے ٹھیک سنا ہے ابو سفیان، خالد نے کہا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہی کچھ ایسی ہیں۔ مشہور مورخ نے لکھا ہے کہ ابو سفیان قبیلے کا سردار تھا، اس نے خالد کا فیصلہ بدلنے کے لیے اسے قتل کی دھمکی دی۔ خالد اس دھمکی پر مسکرا دیا، مگر اکرامہ برداشت نہ کر سکا، حالانکہ وہ خود خالد کے اس فیصلے کے خلاف تھا۔ ابو سفیان، اکرامہ نے کہا، میں تمہیں اپنے قبیلے کا سردار مانتا ہوں، لیکن خالد کو جو تم نے دھمکی دی ہے وہ میں برداشت نہیں کر سکتا۔ تم خالد کو اپنا مذہب بدلنے سے نہیں روک سکتے۔ اگر تم خالد کے خلاف کوئی کارروائی کرو گے تو ہو سکتا ہے میں بھی خالد کے ساتھ مدینہ چلا جاؤں۔ اگلے ہی روز مکہ میں کسی کی زبان پر یہ الفاظ تھے، خالد بن ولید محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلا گیا ہے۔ خالد کی یادوں کے ریلے میں بہتا مدینہ کو چلا جا رہا تھا۔ اسے اپنا ماضی اس طرح یاد تھا جیسے وہ گھوڑے پر سوار مدینے کو نہیں بلکہ پیادہ اپنی ماضی میں چلا جا رہا تھا۔ اسے مدینے کے اونچے مکانوں کی منڈھیریاں نظر آنے لگی تھیں۔ خالد، اسے کسی نے پکارا، لیکن اسے گزرے ہوئے وقت کی آوازیں سمجھ کر اس نے نظر انداز کر دیا۔ اسے گھوڑوں کے ٹاپ سنائی دیے، تب اس نے دیکھا کہ اسے دو گھوڑے اپنی طرف آتے دکھائی دیے۔ وہ رک گیا، گھوڑے اس کے قریب آ کر رک گئے۔ ایک سوار اس کے قبیلے کے مشہور جنگجو عمرو بن عاص تھے اور دوسرے عثمان بن طلحہ۔ دونوں نے بھی اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ کیا تم دونوں مجھے واپس مکہ لے جانے کے لیے آئے ہو؟ خالد نے ان سے پوچھا۔ تم جا کہاں رہے ہو؟ عمرو بن عاص نے پوچھا۔ اور تم دونوں کہاں جا رہے ہو؟ خالد نے پوچھا۔ خدا کی قسم ہم تمہیں بتائیں گے تو تم خوش نہیں ہوں گے، عثمان بن طلحہ نے کہا۔ ہم مدینہ جا رہے ہیں، بات پوری کرو عثمان، عمرو بن عاص نے کہا۔ خالد، ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مذہب قبول کرنے جا رہے ہیں، ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا کا سچا نبی مان لیا ہے اور پھر ہم ایک ہی منزل کے مسافر ہیں، خالد نے کہا۔ آؤ اکٹھے چلیں۔ جب تاریخ اسلام کے دو عظیم جرنیل خالد بن ولید اور عمرو بن عاص مدینہ میں داخل ہوئے تو ان کے ساتھ عثمان بن طلحہ تھا۔ تینوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پہنچے۔ سب سے پہلے خالد بن ولید اندر گئے، ان کے پیچھے عمرو بن عاص اور عثمان بن طلحہ تھے۔ تینوں نے قبول اسلام کی خواہش ظاہر کی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے اور تینوں کو باری باری گلے لگایا۔